अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी यूएसए ट्रैवल सीरीज़ के इस नए हिस्से में खुशामदीद। आज हम राली नॉर्थ कैरोलिना की सैर करेंगे। ये शहर अपनी तारीख, कुदरती खूबसूरती और जदीद तरीके के लिए मशहूर है। राली के बारे में बहुत कुछ है जिसे आपको जानना चाहिए, और मैं इस वीडियो में आपके साथ अपना तजुर्बा शेयर करने वाली हूँ। तो आइए मेरे साथ इस शहर की सैर करते हैं और देखते हैं कि ये जगह आपको किस तरह अपनी तरफ मुतवज्जा करती है। दोस्तों, हम लोगों को बहुत भूख लगी थी और हमें अपने कंट्रीज़ का फूड मेन्यू याद आ रहा था। इतने लंबे सफ़र के बाद हमने कुछ स्नैक्स वगैरह तो खाए थे, लेकिन हमारा दिल चाह रहा था कि अब हमें कुछ थोड़ा सा हेवी खाना चाहिए। तो मुझे अपनी कंट्री के खाने की, पाकिस्तान के खाने की बहुत ख्वाहिश हो रही थी। तो फिर मेरे साथ मेरी भारतीय फ्रेंड तिमोर लेस्ते की और उज़्बेकिस्तान के फ्रेंड, हम सब साथ थे और हम कुछ नया खाने के लिए अपने होटल से निकले। और जैसा कि आप जानते हैं कि जब आप किसी दूसरे मुल्क में होते हैं तो आपको अपने घरेलू खानों की कमी महसूस होती है, और मैं भी पाकिस्तानी खाने को ये बहुत याद कर रही थी। पाकिस्तान की बिरयानी, कबाब और बहुत सारी चीज़ों का सोचते हुए मेरे दिल में ख़ास ख्वाहिश जाग रही थी, और मेरी भारतीय दोस्त की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। मेरे तिमोर लेस्ते वाली फ्रेंड ने भी यही बताया कि मुझे अपनी कंट्रीज़ के चावल याद आ रहे हैं। तो उज़्बेकिस्तान के फ्रेंड ने भी ये कहा। लेकिन यहाँ पर हमें ये महसूस हुआ कि सबके कंट्रीज़ में कोई और डिश हो ना हो, राइस ज़रूर होते हैं। तो ये जान के एक अच्छा लगा, और यही वो लम्हा था कि हम लोगों ने फ़ैसला किया कि हमें किसी न किसी तरह से अपने जायकों को वापस पाना है। तो जैसे ही हम अपने होटल से निकले, हमारा अगला मरहला क्रैबट्री वैली मॉल था, क्योंकि हमें अपने लिजियन फ्रेंड्स ने बताया था, जो कि हमें यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की तरफ से हमारे साथ इस पूरे सफ़र में हम लोगों के मददगार साबित हो रहे थे और होंगे भी। तो उन्होंने बताया था कि वहाँ पर आपको अपनी कंट्रीज़ का फूड मेन्यू ज़रूर मिलेगा, सो यू शुड ट्राई इट। लेकिन हम गूगल मैप के बावजूद थोड़ा सा रास्ता भूल गए। ये ख़ास तौर पर दिलचस्प था क्योंकि हमने वाशिंगटन से निकलते वक्त समझा था कि ये इतना मुश्किल नहीं होगा, लेकिन राली की सड़कों का निज़ाम वाशिंगटन से मुख्तलिफ था। लेकिन फिर एक मकामी शख्स ने हमारी मदद की और हमें सही रास्ता दिखाया। ये वाकई खुशगवार तजुर्बा था कि यहाँ के लोग कितने दोस्ताना और मददगार हैं। इस किस्म की मेहमान नवाजी ने हमें शहर के बारे में बहुत अच्छा तासुर दिया। जैसे ही हम चलने लगे, राली की खूबसूरती ने हमें हैरान कुन तौर पर अपनी तरफ खींच लिया। यहाँ की सब्ज़ वादियाँ, खुले मैदान और कुदरती मनाजिर इतने दिलकश थे कि हम उनसे आंखें नहीं हटा सके। हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था। ये सब कुछ इतना खुशगवार था कि हम एक खूबसूरत तस्वीरी मंज़र में चल रहे थे। राली में आपको कुदरती खूबसूरती और सब्ज़ा के साथ साथ जदीद शहरी सहूलतें भी मिलती हैं, जो इस शहर को मुनफरद मकाम बनाती हैं। मैं जब इस शहर के रास्तों से गुज़र रही थी तो मुझे अपने नॉर्दर्न एरियाज़ भी याद आ रहे थे, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ बिल्कुल ऐसे होते हैं। हर तरफ हरियाली हरियाली होती, और कहीं पर रास्ते में इस तरीके से भी था क्योंकि ऐसे लग रहा था कि हमारा बिल्कुल मुझे मेरे गांव की तरह लग रहा था। लेकिन ये एक ऐसा शहर था जिसमें आपको गांव का मंजर और उसके साथ साथ जदीद शहरी सहूलतें भी साथ साथ थीं। तो इसीलिए इस बात की वजह से ये इस शहर को मुनफरिद बनाता है। राली न सिर्फ एक जदीद शहर है बल्कि इसकी तारीख भी बहुत अहमियत रखती है। यहाँ नॉर्थ कैरोलिना स्टेट कैपिटल की इमारत है जो 19वीं सदी की है और तारीखी हवाले से बहुत अहमियत रखती है। डाउनटाउन राली में आपको कदीम और जदीद इमारत का हसीन इम्तिजाज मिलता है।
فٹول اسٹریٹس یہاں کا ایک مشہور مقام ہے جہاں خریداری کرنا، کھانا پینا اور تاریخی ماحول سب کچھ ایک ساتھ ملتا ہے۔ یہاں آپ کو تاریخ اور جدیدیت کا بہترین امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ رالی کی شہرت ایک اور وجہ یہاں کی تعلیم اور تحقیقی اہمیت ہے۔ نارتھ کیرولائنا اسٹیٹ یونیورسٹی جو کہ رالی کا حصہ ہے، ریسرچ ٹرائنگل کا حصہ ہے، یا ڈیوک یونیورسٹی اور UNC چیپل ہل بھی ہیں۔ ان تمام اداروں نے اس علاقے کو تحقیق، ٹیکنالوجی اور تعلیم کا مرکز بنا دیا ہے۔ یہاں کی تحقیقاتی لیبز اور ٹیکنالوجی کمپنیاں دنیا بھر سے طلباء اور محققین کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ رالی میں ثقافت اور فنون کا بڑا اثر ہے۔ یہاں کے میوزیمز میں نارتھ کیرولائنا میوزیم آف آرٹ، میوزیم آف نیچرل سائنسز اور میوزیم آف ہسٹری شامل ہے۔ ان میوزیم کا دورہ آپ کو یہاں کی ثقافتی تاریخ اور فنون سے روشناس کراتا ہے۔ ہم نے نارتھ کیرولائنا میوزیم آف آرٹ کا دورہ کیا، وہاں کی قدیم اور جدید فنون کی نمائش کو دیکھ کر بہت لطف اٹھایا۔ یہ میوزیم نہ صرف معلوماتی ہے بلکہ ان میں داخلہ بھی مفت ہے۔ رالی کی سبزہ زار پارکس دیکھ کر اور ان کا دورہ کرنا ایک شاندار تجربہ ہے۔ اگر آپ قدرتی مناظر میں وقت گزارنا پسند کرتے ہیں تو یہاں کے پارکس آپ کے لیے بہترین ہیں۔ پولینڈ پارک جو کہ امریکہ کے سب سے قدیم تفریح پارکوں میں سے ایک ہے، ایک عظیم تفریح مقام ہے۔ اور اگر آپ مزید قدرتی سکون کی تلاش میں ہیں تو امسٹڈ اسٹیٹ پارک آپ کو اپنی قدرتی ٹریلز اور جھیلوں کے ساتھ ایک پرسکون تجربہ فراہم کرتا ہے۔ رالی کے کھانوں کا منظر بہت متنوع اور دلکش ہے۔ یہاں کے ریسٹورنٹس میں جنوبی روایات اور جدید ذائقوں کا حسین امتزاج ہے۔ خاص طور پر رالی کا کرافٹ بیئر منظر بہت مقبول ہے۔ یہ شہر بیئر کے شوقین افراد کے لیے ایک جنت کی مانند ہے۔ ہم نے مختلف ریسٹورانٹ کا دورہ کیا اور وہاں کی مزیدار کھانوں کا لطف اٹھایا۔ رالی میں خریداری کے لیے بہترین مالز موجود ہیں۔ ٹرائنگل ٹاؤن سینٹر اور کریپ ٹری ویلی مال آپ کو مختلف اسٹور اور ریسٹورنٹس اور خریداری کے آپشنز فراہم کرتے ہیں۔ ہم نے کریپ ٹری ویلی مال کا دورہ کیا جو کہ ایک اپ اسکل مال ہے جہاں آپ کو تمام بین الاقوامی برانڈز اور مختلف قسم کی خریداری کے آپشن ملتے ہیں۔ یہ مال نہ صرف خریداری کے لیے بہترین ہے بلکہ یہاں کی کیفے اور ریسٹورنٹ بھی ایک خوشگوار تجربہ فراہم کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کبھی رالی نارتھ کیرولا آئیں تو اس شہری کی خوبصورتی، ثقافت اور کھانے کا منظر کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ یہ شہر قدرتی حسن اور شہری ترقی کا ایک بہترین امتزاج پیش کرتا ہے۔ میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں کا تجربہ بہت لطف اٹھایا۔ سائیکلنگ کرتے ہوئے یہ لوگ بھی بہت اچھے لگ رہے تھے۔ یہاں پر ابھی تک جو ہے میں نے بہت سارے لوگوں کو سائیکلنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ کتنی ہیلتھی لائف گزارتے ہوں گے۔ اور میں یہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ جلد ہی میں USA کے مزید حصوں کا دورہ کرنے والی ہوں، اس لیے میرے ساتھ رہیے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹس اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ میرے USA ٹریول سیریز کے باقی حصوں کو دیکھ سکیں۔ اگلی بار تک خوش رہیں اور اپنے سفر کو یادگار بنائیں۔